ब्रेक के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल है। अपने नजर डालेंगे कौमी और बैनुल अक़वामी खबरों पर। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में मरकज़ी हुकूमत ने पिछले 10 बरसों में सिक्योरिटी पॉलिसी में तारीख़ी तब्दीलियाँ की हैं और ऑपरेशन सिंदूर जैसा बेमिसाल काम किया है। और अब अगर पाकिस्तान ने हिंदुस्तान की तरफ नज़र उठाने की जुर्रत की तो अब तक जो नहीं हुआ है वो होकर रहेगा। उन्होंने जुमेरात को नारगौर ज़िले के मेरता में श्री राव दोदा मेर तैया की घोड़सवारी वाले मुजस्समे की नक़ाब कुशाई के बाद मुनक़िदा जलसे आम से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि हमारे जवान मुल्क की सरहदों की हिफाजत कर रही हैं, ठीक उसी तरह हुकूमत मनसूबाबंदी के मामले में उनके साथ कदम से कदम मिलाकर चल रही है। उन्होंने कहा कि मोदी की क़यादत में मरकज़ी हुकूमत ने गुज़िश्ता 10 सालों में सिक्योरिटी पॉलिसी में तारीख़ी तब्दीलियाँ की हैं और दुनिया को वाज़ेह पैगाम दे दिया है कि अब दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी पॉलिसी क़तई तौर पर बर्दाश्त नहीं करने वाली है। हम किसी भी सूरत में दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। हिंदुस्तान ने कहा है कि बढ़ते हुए जोग्राफियाई सियासी तनाव, इक़्तिसादी अदम इस्तेहकाम और कमज़ोर होते कसीर जहती इदारे आलमी निज़ाम को मज़ीद नाजुक बना रहे हैं और ब्रिक्स ममालिक को इस्तेहकाम और आलमी तर्ज़ हुक्मरानी में असलाहात के लिए मुत्तहिद होकर कदम उठाने चाहिए। वज़ीर ख़ारिजा डॉक्टर एस जयशंकर ने जुमेरात को मुनक़िदा ब्रिक्स ममालिक के वज़राए ख़ारिजा की मीटिंग में बैनुल अक़वामी सलामती, इक़्तिसादी अदम तहफ़्फ़ुज़ और इदारे जाती असलाहात पर मरकूज़ खिताब में कहा कि दुनिया गैर मामूली जोग्राफियाई, सियासी और इक़्तिसादी गैर सूरत हाल का सामना कर रही है। इसके पीछे मुसल्लह तसादुम, मौसमियाती आफात और कोविड वबा के तवील मुद्दती असरात अहम वजूहात हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा है कि ये बहरान अलग अलग वाक़यात नहीं है बल्कि आलमी चैलेंजों का एक ऐसा संगम है जो बैनुल अक़वामी निज़ाम की सलाहियत का इम्तिहान ले रही हैं और जिनका सबसे ज़्यादा असर उभरती हुई मईशतों और तरक्की पज़ीर ममालिक पर पड़ रहा है। Excellencies, delegates, colleagues, Namaskar, a very good morning and a warm welcome to India for this meeting of the BRICS Ministers of Foreign Affairs and International Relations. As Chair, I thank each delegation for their presence and for their continued commitment to strengthening cooperation within the BRICS framework. All of us remain in close and regular contact through bilateral and multilateral engagements. Gathering today for the BRICS meeting is, however, a special occasion. It allows us to exchange perspectives and encourages us to develop convergences. And in this complicated and uncertain world, that is of ever greater importance. Excellencies, India's chairship appreciates your support, which has contributed to the steady progress of our work. To date, we have organized over 80 BRICS meetings with active participation. दिल्ली की वज़ीर आला रेखा गुप्ता ने जुमेरात को कहा कि उनकी हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की बचत के मकसद से महकमे जाती कामकाज के लिए गाड़ियों की तादाद महदूद करने का फैसला किया है। गुप्ता ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने मौजूदा आलमी हालात के पेश नज़र हम वतनों से पेट्रोल और डीजल की बचत करने और तवानाई के तहफ़्फ़ुज़ को एक अवामी तहरीक बनाने की अपील की है। वज़ीर आज़म की इस अहम अपील को अपनाते हुए दिल्ली हुकूमत ने महकमे जाती कामकाज के लिए गाड़ियों की तादाद को महदूद करने का फैसला किया है। उन्होंने बताया कि इन खुसूसी हालात में हुकूमत के तमाम काबीना साथियों, भारतीय जनता पार्टी के तमाम अरकान असेंबली, अवामी नुमाइंदों, दिल्ली हुकूमत के तमाम महकमों और अफसरान ने भी ज़रूरत के मुताबिक कम से कम गाड़ियों का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। वो कार पूलिंग और अवामी ट्रांसपोर्ट को भी तरजीह देंगे। वज़ीर आला ने दिल्ली के बाशिंदों से भी ईंधन बचाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अवामी ट्रांसपोर्ट के इस्तेमाल के साथ साथ कार पोलिंग की अपील की है। इलेक्शन कमीशन ने वोटर फहरिस्तों के खुसूसी तफसीली नजरसानी SIR अमल के तीसरे मरहले को 16 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम 3 इलाकों में मरहलेवार तरीके से मुनक़्क़द करने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने जुमेरात को बताया है कि SIR के तीसरे मरहले को 16 रियासतों और मरकज़ की ज़ेर इंतज़ाम 3 इलाकों में मरहलेवार तरीके से मुनक़्क़द करने का फैसला किया गया है। ये प्रोग्राम मरदमशुमारी के तहत जारी घर घर फहरिस्त साजी लिस्टिंग के अमल को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया गया है। कमीशन ने बताया कि तीसरे मरहले के तहत हिमाचल
अरुणाचल प्रदेश, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख को छोड़कर तकरीबन पूरे मुल्क का अहाता किया जाएगा। इन इलाकों में मौसम और बर्फबारी की सूरत हाल को देखते हुए प्रोग्राम का ऐलान बाद में किया जाएगा। इस मुहिम के दौरान 3.94 लाख से ज्यादा बूथ लेवल ऑफिसर्स BLO घर घर जाकर तकरीबन 36.73 करोड़ वोटरों से राबिता करेंगे। मगरबी बंगाल की साबिक वज़ीर आला और तृणमूल कांग्रेस की सरबराह ममता बनर्जी अपनी पार्टी की जानिब से दायर करदा एक केस की ज़ाती तौर पर पैरवी करने के लिए जुमेरात की सुबह एडवोकेट के लिबास में कोलकाता हाई कोर्ट पहुंची। कोलकाता हाई कोर्ट मगरबी बंगाल असम्बली इंतखाबात 2026 के नताइज के ऐलान के बाद तोड़ फोड़ और तशद्दुद के मुबैना वाक़यात से मुताल्लिक़ मुफाद आमा की दरख्वास्तों पर समाअत के लिए तैयार है। अदालत में एक साथ दर्ज की गई इन दरख्वास्तों में रियासत के मुख्तलिफ हिस्सों में मुबैना बदअमनी पर तशवीश का इजहार किया गया है। बाएं बाजू के रहनुमा विकास रंजन भट्टाचार्य ने एक दरख्वास्त दायर की है जिसमें इंतखाबी नताइज के बाद कोलकाता के न्यू मार्केट के करीब बुलडोजर्स के जरिए की गई मुबैना मिसमारी की मुहिम पर सवाल उठाया गया। उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में पुलिस और साइबर सेल ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए वज़ीर आज़म रोजगार तख्लीक प्रोग्राम के नाम पर धोखाधड़ी करने वाले एक बड़े गैंग का पर्दाफाश कर दिया और 6 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक ये कार्रवाई बसराक थाना पुलिस और साइबर सेल टीम ने अंजाम दी है। गिरफ्तार मुलजिमान के कब्जे से 18 कीपैड मोबाइल फोन, 6 स्मार्टफोन और 15 रजिस्टर बरामद किए गए हैं। तहकीकात में सामने आया है कि ये ग्रोह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर आधार कार्ड और पैन कार्ड से मुतालिक इश्तिहारात चलाता था। जब कोई शख्स इन इश्तिहारात पर क्लिक करता तो उसे एक मोबाइल नंबर फराहम किया जाता, जिसके बाद मुलजिमान खुद को जाली लोन अफसर जाहिर करके वज़ीर आज़म रोजगार तख्लीक प्रोग्राम के तहत सब्सिडी वाला कर्ज दिलाने का झांसा देते थे। उत्तर प्रदेश के जिले मिर्जापुर में बुध की शाम आने वाली शदीद आंधी, तूफान और बारिश ने बड़े पैमाने पर तबाही मचा दी है, जिसके नतीजे में 17 अफराद जाँ बहक और 30 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। जिले मजिस्ट्रेट पवन गंगवार के मुताबिक आंधी की रफ्तार तकरीबन 60 से 80 किलोमीटर फी घंटा थी। उन्होंने बताया कि जिले में तकरीबन 100 दरख्त जड़ से उखड़ गए हैं, जबकि करीब 20 टीन शेड उड़कर आधे से 1 किलोमीटर दूर जा गिरे। कई मकानात भी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए। इंतजामिया की टीमें मुसलसल इमदादी और बचाव के कामों में मसरूफ हैं ताकि मुतासिर अफराद को जल्द अज जल्द मदद फराहम की जा सके। एक हौलनाक वाक़े ने कौमी दारुल-हुकूमत को एक बार फिर हिला कर रख दिया है। पीर की देर रात दिल्ली के रानी बाग इलाके में एक चलती स्लीपर बस के अंदर 30 साला खातून को अगवा करके उसके साथ इज्तिमाई ज़्यादती की गई। पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल होने वाली बस को जब्त कर लिया है और मुतासिरा खातून के बयान की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की तलाश शुरू कर दी है। मुतासिरा खातून प्रीतमपुरा की एक झग्गी बस्ती की रिहायशी और मंगोलपुरी की एक फैक्ट्री में काम करती हैं। रात की शिफ्ट खत्म करने के बाद वो घर जा रही थी। जब वो सरस्वती विहार की B ब्लॉक बस स्टैंड पर पहुंची, वहां एक स्लीपर बस खड़ी थी। जब उसने बस के दरवाजे पर खड़े एक नौजवान से वक्त पूछा तो मुलजिमान ने जवाब देने के बजाय उसे जबरदस्ती बस के अंदर खींच लिया। मुतासिरा के मुताबिक जैसे ही उसे बस में घसीटा गया, मुलजिमान ने दरवाजा बंद कर दिया और ड्राइवर को बस चलाने के लिए कहा। चलती बस के अंदर 2 अफराद ने इसके साथ बार बार ज्यादती की। यह अफसोसनाक वाक़या तकरीबन 7 किलोमीटर तक नागलोई मेट्रो स्टेशन तक जारी रहा। तकरीबन 2 घंटे तक जिनसे तशद्दुद करने के बाद मुलजिमान ने उसे रात तकरीबन 2 बजे खून में लथपथ हालत में सड़क पर फेंक दिया और फरार हो गए। आम आदमी पार्टी आप ने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत में दिल्ली की सड़कों पर चलती बस के अंदर एक खातून के साथ इज्तिमाई इस्मत दरी ने एक बार फिर निर्भया सानी की यादें ताज़ा कर दी हैं। आपके कौमी कन्वीनर अरविंद केजरीवाल ने जुमेरात को एक्स पर कहा कि दिल्ली में एक बार फिर चलती बस में इस्मत दरी हुई है। हमने निर्भया से कुछ नहीं सीखा। ये वाक़या पूरे समाज के लिए कलंक है। आपके दिल्ली रियासती सदर सौरभ भारद्वाज ने कहा है कि यह इंतहाई शर्मनाक है कि दिल्ली में निर्भया जैसा वाक़या दोहराया गया है।
30 سال کی ایک خاتون کو رات میں بس میں وقت پوچھنے کے بہانے اغوا کر لیا گیا اور اس کے بعد چلتی بس میں تقریباً 2 گھنٹے تک کئی لوگوں نے اس کے ساتھ اجتماعی عصمت دری کی۔ یہ بس دہلی کے رانی باغ علاقے میں 7 کلومیٹر تک گھومتی رہی۔ انہوں نے کہا کہ دہلی پولیس سے اور کیا امید کی جا سکتی ہے، جس کے سربراہ لیفٹیننٹ گورنر چاہتے ہیں کہ دہلی کے باشندے ان کی ریلز دیکھیں جن میں وہ چھولے بھٹورے اور جلیبی کھا رہے ہیں۔ سماجوادی پارٹی کے صدر اور اتر پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ اکھلیش یادو نے ریاست میں آئے شدید آندھی طوفان کے باعث ہونے والی جانی نقصان پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھدروئی، فتح پور، سون بھدر اور بدایون سمیت کئی اضلاع میں تیز آندھی اور طوفان کے سبب 54 افراد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، جبکہ مکانات، درختوں اور دیواروں سے گرنے سے لاکھوں لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ اکھلیش یادو نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ راحت اور بچاؤ کے کام جنگی بنیادوں پر انجام دیے جائیں۔ انہوں نے زور دیا ہے کہ زخمیوں کے لیے فوری طور پر بہتر اور مفت علاج کا انتظام کیا جائے اور متاثرہ علاقوں میں جلد از جلد کھانے اور پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ اس کے ساتھ ہی جن لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ان کے لیے عارضی رہائش کا مناسب بندوبست کرنے کی بھی اپیل کی گئی ہے۔ انڈین نیشنل کانگریس نے جمعرات کے روز باضابطہ طور پر سینئر لیڈر وی ڈی ستیش کو کیرالہ کے وزیر اعلیٰ کے طور پر اعلان کر دیا ہے۔ اس فیصلے کے ساتھ ہی ریاست میں متحدہ جمہوری محاذ UDF کی انتخابی جیت کے بعد پارٹی کے اندر جاری کئی دنوں کی سیاسی غیر یقینی صورتحال ختم ہو گئی ہے۔ یہ اعلان نئی دہلی میں AICC ہیڈ کوارٹر میں منعقدہ پریس بریفنگ کے دوران کیا گیا ہے، جہاں سینئر کانگریس لیڈروں اجے مہاکن، مکل واسنگ اور دیپا داس منشی نے مرکزی قیادت کی جانب سے اس فیصلے سے آگاہ کیا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق یہ فیصلہ کانگریس صدر ملکارجن کھڑگے اور سینئر لیڈر راہل گاندھی کی اعلیٰ سطحی کی مشاورت کے بعد لیا گیا ہے۔ اسمبلی انتخابات 2026 میں UDF کے مضبوط مینڈیٹ کے بعد وزیر اعلیٰ کے انتخاب کو لے کر تقریباً 1 ہفتے سے جاری بحث اور مختلف دھڑوں کی لابنگ اب اختتام کو پہنچ گئی ہے۔ مرکزی حکومت نے مرکزی تفتیشی بیورو CBI کے ڈائریکٹر پروین سود کی مدت ملازمت میں 1 سال کی توسیع کر دی ہے۔ وزارت عاملہ کے حکم کے مطابق کابینہ کی تقرر کمیٹی ACC نے ان کی اس سروس میں توسیع کو منظوری دی ہے، تو اس کے بعد وہ اب 24 مئی 2027 تک CBI کے ڈائریکٹر بنے رہیں گے۔ قابل ذکر ہے کہ سود کو دوسری بار سروس میں توسیع ملی ہے۔ کرناٹک کائیڈر کے 1986 بیچ کی انڈین پولیس سروس IPS افسر سود کو پہلی بار 25 مئی 2023 کو 2 سال کی مدت کے لیے مقرر کیا گیا تھا اور پہلی توسیع انہیں مئی 2025 میں ملی تھی۔ سلیکشن کمیٹی کی میٹنگ میں مدت ملازمت بڑھانے کا یہ فیصلہ وزیر اعظم نریندر مودی کی صدارت میں اعلیٰ سطحی سلیکشن کمیٹی کی میٹنگ کے بعد کیا گیا، جس میں ہندوستان کی چیف جسٹس سوریہ کانت اور لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی بھی شامل تھے۔ مدھیہ پردیش کے دیواس ضلع میں AB روڈ واقع ٹونک کلا علاقے میں چل رہی ایک پٹاخہ فیکٹری میں ہونے والے زبردست دھماکے سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ حادثے میں کئی مزدوروں کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے، جبکہ کچھ افراد کے ہلاک ہونے کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تاہم انتظامیہ کی جانب سے ابھی تک اس کی سرکاری تصدیق نہیں کی گئی ہے۔ عینی شاہدین کے مطابق دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ آس پاس کے مکانات تک میں جھٹکے محسوس کیے گئے۔ حادثے کے بعد علاقے میں افراتفری اور بھگدڑ کا ماحول پیدا ہو گیا۔ مقامی لوگوں نے راحت اور بچاؤ کا کام شروع کرنے اور زخمیوں کو باہر نکالنے میں مدد کی ہے۔ مقامی گاؤں والوں نے الزام عائد کیا ہے کہ فیکٹری میں حفاظتی اصولوں کو نظر انداز کرتے ہوئے کھلے میں بارود رکھ کر پٹاخے بنانے کا کام کیا جا رہا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں پہلے بھی شکایات کی گئی تھی، لیکن متعلقہ محکموں کی جانب سے کوئی مؤثر کارروائی نہیں کی گئی۔ حادثے کو لے کر دیہاتیوں میں شدید غصہ پایا جا رہا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چین کے صدر شی جن پنگ کے درمیان عظیم عوامی ہال میں اہم سربراہی اجلاس تقریباً 2 گھنٹے 15 منٹ تک جاری رہنے کے بعد اختتام پذیر ہو گیا۔ رپورٹ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے ملاقات کے آغاز میں تقسیم کے بجائے اعتماد کی فضا قائم کرنے پر زور دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے 2 طرفہ تعلقات کے مستقبل کے حوالے سے بھرپور امید کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ یہ سربراہی اجلاس ایک نئے تاریخی دور کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے، جس میں واشنگٹن اور بیجنگ کے تعلقات اپنی مضبوط ترین سطح پر ہوں گے۔
ٹرمپ نے کہا ہمارا مستقبل ایک ساتھ شاندار ہوگا۔ انہوں نے چینی صدر کو عظیم رہنما قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان کے ساتھ ہونا اور دوستی رکھنا ان کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ امریکی صدر نے مزید کہا کہ چین اور امریکہ کے تعلقات پہلے سے کہیں زیادہ بہتر اور مضبوط ہوں گے۔ دوسری جانب چینی صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات کو شراکت داری کی بنیاد پر استوار ہونا چاہیے اور دونوں ممالک مل کر کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور چینی صدر شی جن پنگ کے درمیان ملاقات میں آبنائے ہرمز کو عالمی توانائی ترسیل کے لیے کھلا رکھنے پر اتفاق کیا گیا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق بیجنگ میں ہونے والی ملاقات کے دوران دونوں رہنماؤں نے اس بات پر زور دیا ہے کہ توانائی کی آزادانہ اور محفوظ ترسیل یقینی بنانے کے لیے آبنائے ہرمز کھلی رہنی چاہیے۔ دوسری جانب چینی سرکاری ٹی وی کے مطابق چینی صدر شی جن پنگ نے امریکہ کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کی نئی سمت کو سراہا۔ انہوں نے کہا کہ چین اور امریکہ تعمیری اور اسٹریٹجک طور پر مستحکم تعلقات قائم کریں گے۔ شی جن پنگ کے مطابق دونوں ممالک کے تعلقات کی نئی سمت آئندہ 3 برسوں اور اس سے آگے بھی اسٹریٹجک رہنمائی فراہم کرے گی۔ چینی صدر نے کہا ہے کہ تجارت، زراعت، صحت، سیاحت اور قانون نافذ کرنے والی شعبوں میں تعاون مزید بڑھایا جائے گا۔ عالمی ادارہ صحت WHO نے کہا ہے کہ کووڈ-19 وبا سے دنیا بھر میں ہونے والی اموات کی حقیقی تعداد 2.2 کروڑ سے تجاوز کر گئی ہیں، جو سرکاری طور پر درج 70 لاکھ اموات سے تقریباً 3 گنا زیادہ ہے۔ WHO کی جانب سے بدھ کو جاری کردہ ورلڈ ہیلتھ ایٹلسٹکس 2026 رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سال 2020 سے 2023 کے درمیان تمام وجوہات سے عالمی اضافی اموات ڈیتھس کا تخمینہ 2.21 کروڑ لگایا گیا ہے، جبکہ کووڈ-19 سے سرکاری طور پر 70 لاکھ اموات درج کی گئیں۔ اس کا مطلب ہے کہ کووڈ سے درج ہر ایک موت کے مقابلے میں وبا سے جڑی تقریباً 2 اضافی اموات ہوئی۔ ادارے کے مطابق اس کی بڑی اہم وجہ کئی ممالک کی جانب سے اموات کی کم رپورٹنگ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ 2022 کے بعد متعدد ممالک نے بڑے پیمانے پر کووڈ-19 جانچ مہمات بند کر دیں، جس کے باعث حقیقی اعداد و شمار سامنے نہیں آ سکے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ شی جن پنگ سے ملاقات کرنا ان کے لیے اعزاز کی بات ہے، جبکہ انہوں نے چینی صدر کو ایک عظیم رہنما قرار دیا۔ چینی صدر کے ساتھ وفود کی سطح پر ملاقات کے دوران امریکی صدر نے کہا کہ امریکہ اور چین کے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے ہیں اور جب بھی دونوں ممالک کو کسی مشکل صورتحال کا سامنا ہوا، اسے مل کر بیٹھ کر حل کر لیا گیا۔ ٹرمپ نے کہا ہے کہ لوگ دونوں رہنماؤں کی گفتگو کی شدت سے منتظر ہیں اور امریکہ چین تعلقات اب پہلے سے کہیں زیادہ بہتر ہونے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ شی جن پنگ کے ساتھ ان کے تعلقات ہمیشہ انتہائی شاندار رہے ہیں۔ امریکی صدر کے مطابق اس تاریخی سربراہی ملاقات کا سب سے بڑا اور بنیادی مرکز باہمی تجارت ہوگا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو خبردار کیا ہے کہ اگر تائیوان کے معاملے کو غلط انداز میں نمٹایا گیا تو چین اور امریکہ کے درمیان تصادم چھڑ سکتا ہے۔ چین کے سرکاری ٹی وی کے مطابق شی جن پنگ نے کہا ہے کہ تائیوان کا مسئلہ چین امریکہ تعلقات میں سب سے اہم معاملہ بن چکا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر اس معاملے کو درست طریقے سے نہ سنبھالا گیا تو دونوں ممالک آپس میں ٹکرا سکتے ہیں اور صورتحال پورے چین امریکہ تعلقات کو انتہائی خطرناک مرحلے میں داخل کر سکتی ہے۔ بیجنگ طویل عرصے سے تائیوان کو اپنا حصہ قرار دے رہا ہے، جبکہ چین نے بدھ کے روز ایک بار پھر تائیوان کو امریکی ہتھیاروں کی فروخت کی شدید مخالفت کا اعادہ کیا تھا۔ رپورٹس کے مطابق تقریباً $14 ارب مالیت کے اسلحہ معاہدے کا مستقبل اب بھی غیر واضح ہے اور یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی منظوری کا منتظر ہے۔ براک اوباما نے موجودہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ انہوں نے اپنے دور صدارت میں ایران کا معاملہ بغیر کسی میزائل حملے کے حل کیا تھا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ایک انٹرویو میں سابق صدر اوباما نے کہا ہے کہ انہوں نے ایران سے 97% افزودہ یورینیم نکلوا لیا تھا اور اس مقصد کے لیے نہ جنگ کی ضرورت پڑی اور نہ ہی فوجی کارروائی کی۔
ओबामा ने ट्रंप की ईरान पॉलिसी पर तनकीद करते हुए कहा है कि मौजूदा इंतजामिया की जानिब से शुरू की गई जंग अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम रही है। उन्होंने कहा है कि उनके दौर में ना बड़ी तादाद में लोगों को कत्ल करना पड़ा और ना ही आपना हुर्मुज बंद करने जैसी सूरत हाल पैदा हुई। साबिक अमेरिकी सदर के मुताबिक उनकी हुकूमत ने सिफारती ज़राए से अपने मकासद हासिल किए, जबकि मौजूदा कशीदगी ने खित्ते और आलमी मईशत दोनों को अदम इस्तेहकाम से दो चार कर दिया है। और अब आखिर में एक नज़र हेडलाइंस पर। ईंधन बचाने और गैर मुल्की ज़र मुबादला के तहफ़्फ़ुज़ में फ़ाल तौर पर हिस्सा लें, गवर्नर तेलंगाना शिव प्रताप शुक्ला की वीडियो पैगाम में शहरियों से अपील। मुआशरे में मुस्बित तब्दीली लाने के लिए लाइब्रेरियों की तरक्की इंतहाई ज़रूरी। वनपर्ती ज़िला लाइब्रेरी में तामीर शुदा नई पहली मंजिल की इफ्तिताई तकरीब से रियासती वज़ीर जूपल्ली कृष्णा राव का खिताब। KTRC और ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर बराए हिंदुस्तान फिलिप ग्रीन की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी मुफादात और दीगर अहम उमूर पर वसी पैमाने पर किया तबादला ख्याल। सनत नगर हल्के की तरक्की हुई है। 2014 के बाद ही आवाम को दरपेश मसाइल को हल करना मेरा अव्वलिन मकसद। सनत नगर के साई बाबा नगर में मुख्तलिफ तरक्याती कामों के बाद साबिक वज़ीर टी श्रीनिवास यादव का मीडिया से खिताब। तेलंगाना भर में शदीद गर्मी की लहर जारी। महकमे मौसमियात ने किया रेड अलर्ट जारी। रियासत के मुख्तलिफ अजला में दर्ज हरारत मामूल से 2 से 3 डिग्री ज्यादा रहने का इम्कान। पाकिस्तान ने हिंदुस्तान पर नजर उठाने की जुर्रत की तो अब तक जो नहीं हुआ वो होकर रहेगा। होनागोड़ जिले के मीरता में मुजस्समे की नकाब कुशाई के बाद जलसे आम से वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह का खिताब। बंगाल में इंतखाबात के बाद तशद्दुद केस की समाअत। मगरबी बंगाल की साबिक वज़ीर आला ममता बनर्जी वकील के लिबास में पहुंची अदालत। अमेरिकी सदर ट्रंप ने चीनी सदर को अजीम रहनुमा दिया करार। कहा हमारा मुस्तकबिल एक साथ होगा शानदार। तेलंगाना एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए देखते रहिए TTV। अब मुझे और मेरी पूरी टीम को दे इजाजत। खुदा हाफिज। जिंदगी में कितना भी हो मुश्किलों का अंधेरा, रासिक स्टोन से चमकेगा किस्मत का सितारा। सीधे खानों से निकाल कर तराशा गया और डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा के ज्ञान से संवारा गया। इल्मी जवाहरात एक बेशकीमती इल्म है। ये जिंदगी के हर मोड़ पर हमें आगाही देता है। हमारी नाकामयाबी, कारोबार में परेशानी, शादीशुदा जिंदगी में तनाव, औलाद की परेशानी, प्यार के मसाइल, लव मैरिज, पैसों की तंगी, पढ़ाई में असफलता, सेहत में खराबी, क्या यही है जिंदगी? कैसे मिलेगी हमें इन सब से राहत? इन सब मुश्किलों से निजात पाने के लिए जेमोलॉजिस्ट डॉक्टर रोशन और डॉक्टर MM रजा से एक मुलाकात बदल सकती है जिंदगी और तकदीर दोनों। बेंगलोर, हैदराबाद, विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, दुबई, दिल्ली, मुंबई। One visit can change your life. जगमग दिल के तारे
अब रुक मत, ये मोमेंट तेरा है. Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.